अस्सलामुअलैकुम, खुश आमदीद। आओ कुरान की ज़ुबान बोलें यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम सलमान है और ये वीडियो लेसन नंबर 3 की है और ये अल अरबिय्यतु बैन यदैक बुक सीरीज़ की बुक 2 का पहला ऐसा लेसन है जिसमें हम इंशाअल्लाह ग्रामर डिस्कस करेंगे। और इस लेसन में हम डिस्कस कर रहे हैं मिन हुरूफिल जर। तो हम इस लेसन में सीखेंगे कि हुरूफुल जर क्या है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हुरूफुल जर डिस्कस करने से पहले हमें अरबी ज़ुबान का जो ग्रामर है उसका एक ढांचा डिस्कस करना पड़ेगा ताकि आपको पता चले कि हुरूफुल जर कहाँ आते हैं। तो अभी मैं जो भी आपको बताऊंगा उसको आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। इंशाल्लाह हम उसको इतनी बार डिस्कस करेंगे आगे की वीडियोस में कि वो आपको अच्छी तरह से याद हो जाए, और ना ही आपको इसकी नोट्स बनानी है क्योंकि हम ये बार बार डिस्कस करेंगे तो ये आपको अच्छी तरह से याद हो जाएगा। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल का नाम है आओ कुरान की ज़ुबान बोलें, और कुरान की ज़ुबान है अल-लुग़तुल अरबिया। अल-लुग़ा यानी ज़ुबान, अल-अरबिया यानी अरबी। कुरान की ज़ुबान अरबी ज़ुबान है। अब ये अल-लुग़तुल अरबिया यानी अरबी ज़ुबान बनी है हुरूफुल हिजा से। हुरूफ हर्फ की जमा है और हुरूफुल हिजा तो आप जानते हैं अलिफ से लेके या तक। तो ये हुरूफुल हिजा मिलकर कलिमात बनते हैं। कलिमात कलिमा की जमा है। कलिमा यानी लफ्ज़, कलिमात यानी अल्फाज। तो ये हुरूफुल हिजा मिलकर इस तरह के कलिमात बनते हैं, जैसे लुग़ा है यानी ज़ुबान, अल अरबिया यानी अरबी, नतकल्लम यानी हम बात करें। और ये कलिमात मिलकर शिबु जुमला बनते हैं। शिबु जुमला ऐसा जुमला है जो पूरा माना नहीं देता, जैसे यहाँ पे लुग़ा और अल अरबिया मिलकर अल-लुग़तुल अरबिया बना है यानी अरबी ज़ुबान। तो इससे आपको कोई माना नहीं मिलेगा। अगर आप किसी को कहें अरबी ज़ुबान तो वो कुछ समझ नहीं पाएंगे। तो ये शिबु जुमला और कलिमात मिलकर एक मुकम्मल जुमला बनता है। जैसे यहाँ पे है ताअलौ नतकल्लम लुग़तल कुरान, यानी आओ कुरान की ज़ुबान बोलें, जो हमारे चैनल का नाम है। तो अरबी ज़ुबान हुरूफ से बनी है, हुरूफ मिलकर कलिमात बनते हैं, कलिमात से शिबु जुमले बनते हैं और कलिमात और शिबु जुमले मिलकर मुकम्मल जुमले बनते हैं। तो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है कलिमात, क्योंकि ग्रामर डिस्कस करने के लिए हमें कलिमात के बारे में जानना ज़रूरी है। तो अरबी ज़ुबान में आप किसी भी लफ्ज़ को ले लें, वो इन तीनों में से कोई एक होगा। यानी अगर आप कुरान को ओपन करेंगे और आंख बंद करके कहीं पे भी उंगली रखते हैं, तो जिस भी लफ्ज़ के ऊपर आपने उंगली रखी है, या तो वो लफ्ज़ इस्म होगा या फ़िअल होगा या हर्फ होगा। तो अरबी में कलिमात की 3 किस्में हैं, इस्म, फ़िअल और हर्फ। और अगर अंग्रेज़ी को कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे 8 किस्में होते हैं वर्ड्स के। तो इस्म किसी भी शख्स का नाम हो सकता है, जैसे मोहम्मद हो, मरियम हो, कोई ख़ास शख्स, या फिर टीचर, मुअल्लिम या कातिब, लिखने वाला। और इस्म किसी जगह का भी नाम हो सकता है, यानी मकान, जैसे मक्का, यथरिब, और मुस्तशफ़ा, अस्पताल, मदरसा यानी स्कूल। और इस्म किसी चीज़ का भी नाम हो सकता है, शायद, जैसे किताब, कलम मतलब पेन, शम्स मतलब सूरज, कमर मतलब चाँद। और इस्म किसी सिफ़त का भी नाम हो सकता है, जैसे रहीम है, करीम है, अज़ीम है, कबीर है। तो ये सारी सिफ़ात जो हैं ये भी इस्म में आते हैं। और इस्म और बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, पर यहाँ पे हम बस क्योंकि ढांचा देख रहे हैं तो मैंने बस यहाँ पे इतना ही मेंशन किया है। इस्म के बाद आता है फ़िअल। तो फ़िअल कोई भी ऐसा लफ्ज़ है जो पास्ट, प्रेज़ेंट या फ्यूचर में अटका हुआ हो। जैसे यहाँ पे है क़रअ यानी उसने पढ़ा, यक़रा यानी वो पढ़ता है, सयक़रा यानी वो पढ़ेगा, मतलब पास्ट है, प्रेज़ेंट है और फ्यूचर है। उसके बाद हर्फ जो है वो कोई ऐसा लफ्ज़ या हर्फ है जिसका अपना कोई माना नहीं होता। वो हमेशा किसी फ़िअल के साथ या इस्म के साथ मिलकर आता है। जैसे यहाँ पे ये सारे जो हैं ये हर्फ हैं, यानी ये सारे ऐसे अल्फाज हैं जिनका अपना कोई माना नहीं होता है। ये जब किसी इस्म या फ़िअल के साथ आते हैं तभी इनका सही माना मिलता है। जैसे आपने फ़ी पढ़ा है, फ़ी मतलब में, तो आप सिर्फ फ़ी कहें तो इसका कोई माना नहीं होगा। अगर आप कहें फ़िल कुरान तो वो हो जाएगा कि कुरान में। वैसे ही अला यानी पर या के ऊपर, तो अला कहने से कोई माना नहीं मिलेगा। आप अगर कहें अलैकुम यानी आप पर, तो इस तरह से। और यहाँ पे अगर हम आगे बढ़ें तो इस्म जो है इसकी 4 प्रॉपर्टीज़ होती हैं। मतलब आप कोई भी इस्म उठाएं तो उसकी 4 प्रॉपर्टीज़ होगी, यानी उसकी 4 खासियतें होंगी, एराब, जिन्स, अदद और किस्म।
تو یہ کیا ہے ہم انشاءاللہ فیوچر میں ڈسکس کریں گے. ابھی کے لیے بس آپ کو اعراب کے بارے میں جاننا ہے. تو اسم جب کسی جملے میں آتا ہے تو اسم کے 3 کیریکٹرز ہوتے ہیں. جیسے اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو اسپتال پہ آپ ڈاکٹر ہیں، گھر پہ پہنچیں گے تو آپ شوہر ہوں گے، اور دوستوں کے ساتھ رہیں گے تو دوست ہیں. اسی طرح سے اسم کے بھی 3 کیریکٹرز ہیں، مطلب یہ 3 رولز پلے کرتا ہے. تو کسی بھی جملے میں اگر آپ اسم کو پکڑیں تو ان تینوں رولز میں سے اس کا کوئی ایک رول ہوگا. تو ان رولز کو، ان کیریکٹرز کو دکھانے کے لیے ہم 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش یوز کرتے ہیں، اور تھوڑے اور چیزیں بھی یوز کرتے ہیں. بس آپ کو ابھی کے لیے یہ جاننا ہے کہ اسم کسی بھی جملے میں یا تو رفع کی شکل میں ہوگا، یا نصب کی، یا جر کی. تو رفع اور نصب کیا ہوتا ہے انشاءاللہ ہم وہ فیوچر کی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. پر آج کی ویڈیو کے لیے جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے جر. تو اگر آپ یہ پورا ڈھانچہ دیکھیں تو عربی زبان حروف سے بنی ہے جو مل کر کلمات بنتے ہیں. کلمات کے 3 قسمیں ہیں، یعنی کیٹیگریز. اسم ہے، فعل ہے، اور حرف ہے. تو اسم کے 4 پراپرٹیز آتے ہیں: اعراب، جنس، عدد اور قسم. اور اعراب اسم کا رول ہے کسی بھی جملے میں، یعنی اسم اس جملے میں کیا رول ادا کر رہا ہے. تو اس کے رول کے حساب سے یا تو وہ رفع ہوگا، نصب ہوگا، یا پھر جر ہوگا. تو جو کچھ ہم نے ڈسکس کیا آپ کو وہ یاد نہیں کرنا ہے، ہم اس کو اتنی بار دہرائیں گے انشاءاللہ وہ آٹومیٹکلی آپ کو یاد ہو جائے گا. اور جہاں تک کلمات کی قسمیں ہیں انشاءاللہ ہم وہ لیسن نمبر 11 میں ڈسکس کریں گے، اور فعل کے بارے میں ہم انشاءاللہ لیسن نمبر 8 میں ڈسکس کریں گے. تو ہم اب لیسن کی طرف بڑھتے ہیں. تو جیسے کہ آپ دیکھ پا رہے ہیں یہاں پہ من ہے، اور من خود ایک حرف جر ہے. من مطلب سے، یعنی حروف جر میں سے. تو یہاں پہ ہے من مطلب سے، فی مطلب میں، الا مطلب کی طرف یا تک، علا مطلب پر یا کے اوپر، عن مطلب کے بارے میں یا سے، بی مطلب کے ساتھ یا سے، لی مطلب کے لیے. تو یہاں پہ یہ بس حروف الجر میں سے تھوڑے ہی حروف دیے ہوئے ہیں. تو کمپلیٹ لسٹ جو ہے وہ یہاں پہ دی ہوئی ہے: وا، لی، کا، تا، خلا، مذ، منذ، عدا، من، حاشا، اور یہاں پہ ربا ہے، الا، حتی، علا، عن، فی. تو یہ ساری لسٹ جو ہے یہ پورے حروف الجر کی ہے. تو اس کا آپ اسکرین شاٹ لے کے رکھ سکتے ہیں، یا پھر جب ہم ڈسکس کریں گے اس کے بارے میں تو انشاءاللہ ہم ان کو یوز کر کے اچھی طرح سے پریکٹس کریں گے. تو یہاں پہ ہے تجرو، یعنی جر دیتی ہے. ہاذی مطلب یہ کسی فیمنن چیز کے لیے یوز کرتے ہیں. الحروف یعنی حروف. الاسماء یعنی اسما کو، اسما جو ہے یہ اسم کی جمع ہے. اللتی جو، تلیہا ان کے بعد آتے ہیں. تجرو هذه الحروف الاسماء التي تلیہا، یعنی یہ حروف اپنے بعد آنے والے اسما کو جر دیتے ہیں. تو آپ نے جب نورانی قاعدہ پڑھا ہوگا تو آپ نے پڑھا ہوگا بن، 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 تن، تن، تن. تو یہ جو ان ہے یہ رفع، نصب اور جر کی علامتیں ہیں. یعنی جب کوئی اسم جر کی حالت میں آتا ہے تو آپ اینڈ میں ان سنیں گے، یعنی 2 زیر کسرتین، یا پھر زیر کسرہ. جیسے میں کہوں کتابن، کتابن، ایک سٹار الف لکھنا رول ہے، کتابن. تو عربی میں کسی بھی اسم کی جو ڈیفالٹ حالت ہوتی ہے وہ رفع ہوتی ہے، یعنی آپ بن سنیں گے، اینڈ میں بن ہوتا ہے. پر جیسے ہی اس اسم سے پہلے حروف الجر آ جائے تو وہ رفع سے جر کی حالت میں آ جائے گا. جیسے آپ قرآن سن رہے ہیں، اگر آپ نے بن سنا یا بی سنا کسی بھی لفظ کے اینڈ میں تو آپ دیکھیں گے کہ اس لفظ سے پہلے زیادہ تر آپ کو حروف الجر ہی ملے گا. اور زیادہ تر میں اس لیے بول رہا ہوں کیونکہ بن دوسرے ریزنس کی وجہ سے بھی آتا ہے جو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے. بس آپ کو ابھی کے لیے یہ یاد رکھنا ہے کہ جیسے آپ بن یا بی یعنی کسرتین مطلب 2 زیر، یا کسرہ یعنی زیر کسی لفظ کے اینڈ میں دیکھیں گے یا سنیں گے تو آپ نوٹس کریں کہ اس سے پہلے آپ حروف الجر میں سے کوئی حرف ضرور دیکھیں گے. تو یہاں پہ آپ سے کہا جا رہا ہے ادرس ولاحظ، یعنی پڑھو اور غور کرو. تو یہاں پہ ہے اشعرو، میں محسوس کرتا ہوں، بعلامن یعنی درد، یعنی میں درد محسوس کرتا ہوں. اور آپ کو یہاں پہ ابھی کیا نوٹس کرنا ہے؟ آپ کو نوٹس کرنا ہے یہاں کا حرف جر، بی مطلب سے، اور یہاں پہ آلام ہے، اور یہاں پہ اگر آپ دیکھیں میم کے نیچے 2 زیر ہیں یعنی کسرتین ہیں، بعلامن.
अशअरु बि आलामिन, तो ये बी की वजह से यहाँ पे दो ज़ेर आए। अगर बी नहीं होता तो यहाँ पे दो ज़ेर नहीं होते। अशअरु बि आलामिन, मैं शदीद दर्द महसूस करता हूँ। तो ये बी जो है ये हर्फ जर है, और इसके बाद जो इस्म आया हुआ है उसको हम मजरूर कहते हैं, और शॉर्टकट में इसे आप जार व मजरूर कहते हैं, जार व मजरूर। तो आप कोई भी चीज़ कहीं पे लिखे मत, बस सुनते जाएं। इंशाल्लाह हम इसको बार बार डिस्कस करेंगे फ्यूचर में। इसके बाद यहाँ पे है अल अलमु यानी दर्द, फिल बतन यानी पेट में, फ़ी मतलब में, और यहाँ पे हर्फ जर जो है वो फ़ी है, और ये जो इस्म है अलबतन मतलब एक चीज़ का नाम है अलबतन यानी पेट, और ये मजरूर है, यहाँ पे नी है यानी यहाँ पे कसरा है यानी दर्द पेट में है। उसके बाद ज़हब तो मैं गया इला तबीब, डॉक्टर की तरफ। इला मतलब की तरफ, इला यहाँ पे हर्फ जर है, अतबीब डॉक्टर एक इस्म है, यानी किसी शख्स के नाम को भी आप इस्म कहते हैं, तो तबीब जो है वो इस्म है, और ये मजरूर है क्योंकि यहाँ पे ज़ेर है। उसके बाद तनावल तो मिनल असल, यानी मैंने खाया या इस्तेमाल किया शहद से या शहद में से, क्योंकि मिन का माना है से या में से। तो यहाँ पे हर्फ जर है और ये इस्म है जो मजरूर है, यहाँ पे आप ली यानी ज़ेर देख पा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे है फिल असली शिफा उन लिन्नास, कि शहद में शिफा है लोगों के लिए। तो यहाँ पे दो हर्फ जर हैं, एक तो है फ़ी, उसके बाद जो इस्म है वो मजरूर है क्योंकि यहाँ पे ज़ेर है फिल असल। उसके बाद यहाँ पे एक और एक ली है यानी के लिए, और यहाँ पे ना सी है ज़ेर, तो ये भी मजरूर है। अन्नास जो है ये ओरिजिनली अन नासु होता है, पर ली लगाने की वजह से ये लिन नासी हो गया। उसके बाद यहाँ पे है हुना का सुकुन लिबैइल असल, कि वहाँ एक बाज़ार है शहद बेचने के लिए, और यहाँ पे ली हर्फ जर है और बै ये मजरूर इस्म है, और यहाँ पे भी आप ज़ेर देख पा रहे हैं, पर ये वाला ज़ेर ली की वजह से नहीं आया है, ये और एक रीज़न की वजह से आया है जो हम आगे डिस्कस करेंगे। उसके बाद यहाँ पे है अल असलु अलत ताबिला, यानी शहद टेबल के ऊपर है यानी मेज़ के ऊपर है। अला यहाँ पे हर्फ जर है जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, और यहाँ पे अत्ताविलती ये मजरूर है। उसके बाद है सुकुल असली बैदुन अनिल बैत, कि शहद का बाज़ार घर से दूर है। तो यहाँ पे अन है हर्फ जर, इसके बाद जो लफ्ज़ आया है वो मजरूर है बैती। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुरान के दो सफ़े दिखा दूंगा ताकि आपको एक आइडिया मिले कि कुरान में ये हर्फ जर किस तरह से यूज़ होता है और कितनी बार आता है। तो यहाँ पे सूरह फातिहा है, कुरान की पहली सूरत। तो कुरान जो है वो हर्फ जर से शुरू हो रहा है। यहाँ पे अगर आप देखें बिस्मी है, और बिस्मी हर्फ जर बी और इस्म से बना है। ये इस्मुन होता है यानी नाम, ये इस्म और वो ग्रामर वाला इस्म ये दो अलग चीज़ें हैं। इस्मुन यानी नाम, पर क्योंकि ये बी आया तो ये मिलकर बिस्मी बन गया, तो बिस्मी। तो ये हर्फ जर से कुरान शुरू हो रहा है बिस्मी। उसके बाद यहाँ पे लिल्लाह है, तो यहाँ पे ली यूज़ हो रहा है, और लफ्जुल जलाला अल्लाह यूज़ हो रहा है लिल्लाह ही। और उसी तरह से अगर आप सूरह बकरा को देखें तो सूरह बकरा के पहले ही पेज पे आपको इतने सारे हुरूफुल जर मिल जाएंगे, फ़ी, ही, ली, बी, और यहाँ पे ये जो मिम मा है ये असल में बना है मिन प्लस मा से। तो मिन जो है ये हर्फ जर है, और यहाँ पे इलाई है यानी ये जो इला आपने देखा मिन, उसके बाद बी अला, उसके बाद मिन, तो इस तरह से। तो अगली बार जब आप कुरान पढ़ें तो आप इनको ज़रूर नोटिस करें। तो आपके लिए चैलेंज है कि आप सूरत नास में कितने सारे हुरूफुल जर ढूंढ सकते हैं। तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि कितने सारे हुरूफुल जर आपको सूरत नास में मिले। और इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पहली एक्सरसाइज की तरफ। तो इस एक्सरसाइज में आपसे कहा जा रहा है कि आपको इन जुमलों को मुकम्मल करना है यहाँ पे दिए हुए मुनासिब हर्फ को यूज़ करके। तो यहाँ पे है अल मदीनतु बाइदतुन, कि शहर दूर है, और यहाँ पे घर है। तो यहाँ पे सही लफ्ज़ रहेगा अन यानी से,
یعنی شہر گھر سے دور ہے۔ اس کے بعد اذهب الى العمل کہ میں کام کو جاتا ہوں، الى العمل، اور یہاں پہ کار ہے، کیونکہ کار سے جاتے ہیں تو آپ اس لیے یہاں پہ بی یوز کریں گے، تو یہ بی یہاں پہ اگر مل جائے تو یہ بالسیارہ ہو جائے گا۔ اذهب الى العمل بالسیارہ یعنی میں گاڑی کے ذریعے، کار کے ذریعے کام پر جاتا ہوں۔ اس کے بعد ادرس 6 حصص کہ میں 6 حصے یعنی کلاسز یا پیریڈس پڑھتا ہوں، اور یہاں پہ یوم ہے تو یہاں پہ صحیح حرف جو ہے وہ فی رہے گا، فی الیوم یعنی دن میں، کہ میں دن میں 6 پیریڈس پڑھتا ہوں، ادرس 6 حصص فی الیوم۔ اس کے بعد اذهب یعنی میں جاتا ہوں، اور یہاں پہ ہے المکتبۃ الآن کہ اس وقت لائبریری کو، تو یہاں پہ صحیح لفظ جو ہے وہ الا رہے گا کہ اذهب الى المکتبۃ الآن یعنی میں ابھی لائبریری جا رہا ہوں۔ اس کے بعد یہاں پہ ہے استيقظت یعنی میں جاگا۔ اس کے بعد النوم مبکرن ہے یعنی نیند سے جلدی، تو کیونکہ نیند سے جاگتے ہیں تو یہاں پہ من صحیح رہے گا، من مطلب سے، جیسے من الشیطان مطلب شیطان سے، تو استيقظت من النوم مبکرن کہ میں نیند سے جلدی جاگا یعنی بیدار ہوا۔ اس کے بعد ہے ہناک سوق کہ وہاں ایک بازار ہے، بیع الاصل ہے یعنی شہد بیچنے کے لیے، تو یہاں پہ لی صحیح رہے گا کہ لی بیع الاصل یعنی شہد بیچنے کے لیے، لی مطلب کے لیے۔ تو اسی طرح سے یہاں پہ ایک اور ایکسرسائز ہے، اور یہاں پہ آپ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کو اس پیراگراف کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یہاں پہ بریکٹس میں دیے ہوئے ان حروف الجر میں سے صحیح حرف الجر کے اوپر صحیح کی علامت لگانی ہے۔ تو یہاں پہ ہے شعر عامر، تو یہاں پہ آلام شدیدہ ہے، تو یہاں پہ بی یوز ہوگا کہ عامر کو درد ہو رہا ہے، تو شعر عامر بآلام شدیدہ کہ عامر کو شدید درد محسوس ہو رہا ہے، اور یہاں پہ ہے البطن مطلب پیٹ میں، تو یہاں پہ فی صحیح رہے گا کہ شدیدتن فی البطن کہ عامر کو شدید درد محسوس ہو رہا ہے پیٹ میں۔ اس کے بعد ہے لیکنہ لیکن وہ، لم یذهب نہیں گیا، اور یہاں پہ ہے الطبیب ہے مطلب ڈاکٹر، تو کیونکہ وہ ڈاکٹر کی طرف نہیں جا رہا ہے یعنی ڈاکٹر کو نہیں جا رہا ہے مطلب طبیب سے ملنے، تو یہاں پہ الا صحیح رہے گا، لیکنہ لم یذهب الى الطبیب لیکن وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں گیا۔ اس کے بعد ہے عرف صدیقہ حازم یعنی اس کے دوست حازم نے جان لیا، انہ یشتکی کہ وہ شکایت کر رہا ہے، اور کیونکہ یہاں پہ بطنی ہی ہے یعنی اس کے پیٹ کی شکایت، تو یہاں پہ من صحیح رہے گا کہ عرف صدیقہ حازم انہ یشتکی من بطنہ یعنی اس کے دوست حازم کو معلوم ہوا کہ وہ اپنے پیٹ کی شکایت کر رہا ہے، فقال لہ تو اس نے کہا، ان کہ بے شک، یہاں پہ العسل ہے اور شفا، تو یہاں پہ شہد کے شفا کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ بے شک شہد میں شفا ہے، تو من صحیح رہے گا یعنی، تو اس نے کہا بے شک شہد میں شفا ہے، وقالا اور کہا، ان ہناک سوقا کہ بے شک وہاں ایک بازار ہے، یہاں پہ بیع الاصل ہے تو یہاں پہ لی صحیح رہے گا، لی بیع الاصل اسمہ السوق الکبیر یعنی اس کا نام ہے بڑا بازار، وہذا السوق لیس بعیدا اور یہ بازار مطلب دور نہیں ہے، یہاں پہ بیتہ تو بازار دور نہیں ہے، کہاں سے؟ گھر سے، تو ہم اس لیے عن کہیں گے، عن بیتہ، وہذا السوق لیس بعیدا عن بیتہ اور یہ بازار اس کے گھر سے دور نہیں ہے۔ ذهب عامر عامر گیا، تو السوق کو جا رہا ہے تو اس لیے یہاں پہ الا صحیح رہے گا، ذهب عامر الى السوق کہ عامر بازار گیا، واشترى کیلا اور خریدا، پیمانہ یعنی کلو۔ اس کے بعد العسل ہے تو 1 کلو شہد میں سے خریدیں گے تو یہاں پہ من ہوگا، واشترى کیلا من العسل یعنی اور 1 کلو شہد خریدا۔ تو یہ تھا آج کا لیسن، امید کرتا ہوں آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا، اگر سیکھا ہے تو اس کو دوسروں کو سکھائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کریں، اور اس لیسن میں کوئی ڈاؤٹس ہوں تو ان کو ضرور پوچھیں، انشاءاللہ میں ان کو کلیئر کرنے کی کوشش کروں گا، اور ہماری اگلی ویڈیو ضرور دیکھیں کیونکہ اس ویڈیو میں ہم عربی کو سمجھنا سیکھیں گے مزید۔ تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔